कबर की आंदी है मेरे उत्ते हराम खान वाले आ दुनिया च हराम खाना जिथों लभदा माल खाई जाना लेकिन तू जदों मेरे विच आएगा फिर तेनू लग पता जाएगा। कबर की आंदी है कबर नू उडीका रोज रहिंदियां ने तेरियां मौत घर तेरे रोज मार दिए फेरियां कल्ला इत्थे आया ते कल्ला इथों जाना ऐतियां पुत्ता तेरे आना कम तेरे आना जिन्ना लई तू राती दिने करे हेरा फेरियां बोलते रही इहदे वास्ते बंदा हेरियां फेरियां इधरों उहदा माल खादा उहदा खादा भैन दा खादा भरा दा खादा उहदे अगे झूठ मारिया माल कमाने वास्ते किन्हां वास्ते औलाद वास्ते अपना भरोसा नहीं तेरा कड़ी पलदा करना है मान भला दस केड़ी गल दा तेरियां ते सावां भी नहीं बंदिया ए तेरियां तू एवें आना ओ जमीन का मालक आ इन्ने प्लाट ने साफी च इन्नियां कोठियां ने इन्ने मरबिया का मालक आ इन्ने मैं उत्थे फलां कानूनियां बना छड़ियां ने ओ तेरी ते साह भी तेरी नहीं जिहड़ी तेरे विचों निकलन लगी जे किसी बंदे दी है मैनूं दसो मान कानू करना है हुसन ते जवानी दा जिंदगी तेरी जिवें बुलबुलाए पानी दा खत्म कर जाना तेनू मौत दियां नेरियां। अगली गल सुन लो बड़ी कमाल एवी कानू चलिया ए जहान सारा मलिया खाली हाथ होवेगा तू जदों इथों चलिया मज्जां गावां इथे रह जानियां लवेरियां बोलदे रही उड़ जाना पंछी जेड़ा ए तेरे विच बोलदा कौडी भी नहीं मुल रहना फिर खाली खोलदा खत्म हो जानिया ने शाना ए उचेरियां। अल्लाह अकबर जिन्हां दे वास्ते सारा कुछ इकट्ठा करना मिट्टी विच दब देना तेनू रिश्तेदारां ने चेहरा वेख डर नहीं ऐ तेरे कूड़े यारां ने बूढ़ियां ने जिन्ना नाल यारियां ए तेरियां ये किन्ना वफा दे रिश्ते लभदे हो वो बोलते नहीं वफा है ना रिश्ते ये ना भी बुक भर भर के तेरे च पाने भला ते इथों नहीं हुंदा ते बुरा भी ना कर तू बदियां दे नाल अपनी झोली ना पर तू सचियां ने सबे गल्लां पसरूरी ए तेरियां कबर नू उडीका रोज रहिंदियां ने तेरियां मौत घर तेरे रोज मार दिए फेरियां। अकबर कबर की आंदी है आउना ही अना पई तू दूध मैं सप ते ठूयां दा घर आ मेरे सप बड़े जरीले ने मेरे ठूए बड़े जरीले ने ओ सप एक डंग मारेगा 40 साल तक ओदा जहर नहीं जाएगा। सुनन तिरमिज़ी दी रिवायत है जग्गां दे पीर फरमांदे ने ओ सप कबर चो मुंह बाहर कढ के एक फूक मार दे रूए जमीन ते क़यामत आ जाए तेनू सब्जा कोई ना नजर आए। एक रिवायत च आउंदा है जेड़ा फासिक ते फाजिर बंदा है बेनमाज बंदा है इहदे उत्ते 99 सप मुसल्लत कर दिते जांदे ने एक घट 100 एक रिवायत चाहता है 70 सप एक रिवायत चाहता है अल्लाह दे फरिश्ते बेनमाज बंदे नू मारदे ने लोहे दियां गुरजां दे नाल अगर लोहे दी गुरज पहाड़ ते वज जाए ते रेजा रेजा हो जाए आका फरमांदे ने ये चीखां मारदा है ये रोंदा है तुहाडे डंगरे दियां चीखां सुनदे ने अगर तुसी इन्हां दियां चीखां सुन लवो तुसी अपने मुर्दे कब्रिस्तान च दफन करने ही छड़ दिओ। आका फरमांदे ने हजरत के आ कबर विच साथी पढ़न कुरान पुशानू
दुख सुख विच ना छोड़ो पढ़ना साथी होई जानू। कुरान दी तलावत करया कर, ये कबर दे अंदर तेरे काम आएगा। रात नू सौण लग्या सूरा मुल्क ते सूरा सजदा पढ़िया कर। आका फरमांदे ने जेड़ा बंदा रात नू रोजाना सूरा मुल्क पढ़दा है, जदों ये बंदा कबर च जांदा है, जदों इहदे ते अजाब होण लगदा है, सूरा मुल्क जेड़ी है जिवें कुकड़ी मुर्गी अपने बच्चियां नू अपने परां च छुपा लैंदी है, इवें सूरा मुल्क भी मोमन नू अपने अंदर छुपा लैंदी है। नबी अलैहिस्सलाम ना अल्लाहु अकबर अल्लाह कब्रिस्तान चों गुजर रहे ने ते आप अपनी ऊठरी ते सवार ने ते दो कबरां दे कोलों दी गुजरे ना ते ऊठरी जड़ी है डर गई ते ऐसरा टप्पण लग पई। सहाबा परेशान हो गए कि पैगंबर दी ऊठरी कदी डरी नहीं, वजह की? नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते ने ऐ जड़ियां दो कबरां ने इन्हां नू अजाब हो रहा है, इन्हां दे हड्डियां दे टुटन दी विचों आवाज आ रही है। मेरी ऊठनी ने इन्हां दियां चीखां सुनियां ने ते ओ डर गई है। अल्लाह दे रसूल इन्हां दे गुनाह की सन? आका फरमाते ने अम्मा अहदुकुमा यमशी बिन नमीमा, इन्हां दे विचों एक कबर वाले दी कबर दे अंदर अग पई बलदी है, उन्होंने फरिश्ते लोहे दियां गुरसा ना मारदे ने पे। ये बंदा जेड़ा सी चुगलखोर सी, चुगलियां करदा सी, लोकां नू आपस च लड़ांदा सी। चुगलखोर नू भी अजाब हो रहा, चुगलखोर नू। अल्लाह अकबर। ते दूसरा बंदा कौन सी? जग्गां दे पीर फरमाते ने ला यत्तकी मिनल बौल, ये पेशाब ते छीटियां तो परहेज नहीं सी करदा, जिथे मर्जी बह के मूतरन लग पैंदा सी। कई नहीं वेंदे दीवारां नहीं बह के मूतरन लग पैंदे ने, कोई टैरां ना बह के मूतरन लग पैंदे ने, ना उन्हां नू पाकी दा ते ना उन्हां नू पलीती दा। ओवें सुथरता कीती कोई पता नहीं। नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया ऐ जेड़ा पेशाब ते छिटिया तो परहेज नहीं सी करदा, अल्लाह दे फरिश्ते नू कबर च डांगा मार रहे, यानी जुतियां पै रही ने। इस वास्ते मेरी जेड़ी सवारी है ना ये डर गई है। और किनू अजाब होना है जरा गौर करया जी। करन जना शराब जो पीवन, मां प्यो देन अजाई, सुस्ती करन नमाजा अंदर, कबर लैन कबरी लैन सजाई। जेड़ा बंदा शराब पींदा है इनू भी कबर च बड़ियां जुतियां पैणियां ने, कबर दे अंदर बड़े अजाब इहदे ते मुसल्लत कीते जाणगे। दूसरे नंबर ते जेड़ा बंदा अपने बुढ़े मां बाप नू तंग करदा है, अपने बुढ़े मां बाप दी नाफरमानी करदा है, अपने बाप दे सामने बोलदा है, अपने मां बाप नू तंग करदा है, फरमा जग्गां दे पीर फरमांदे ने इस बंदे नू भी कबर दे अंदर अजाब होणगे। कबर दे अंदर इनू भी मारां पैणगियां। इह किवें दियां मारां ने? इन्हां लोगां दियां कबरां नू इधर मेरे वाल वेखो, जग्गां दे पीर ने अपने दोवां हत्थां दियां उंगलां नू एवें इकट्ठियां कीता। आप फरमांदे ने ये जेड़े शराबां पीण वाले, मापियां नू तंग करन वाले, अल्लाहु अकबर कबीरा, दुनिया दे अंदर नमाज़ां च सुस्ती करन वाले, इन्हां दियां कबरां दियां अंदर दियां दीवारां एवें मिल जांदियां ने, इन्हां दियां सज्जियां पसलियां खब्बे पासे ते खब्बियां पासे। ज़ालिमा, अल्लाह दे अजाब बड़े सख्त ने। अज तेरी मेरी फजर जड़ी है चार पाई ते रह जाए, तेरे ना वो सूर चंगा है जेड़ा सवेरे उठ के अल्लाह नू याद ते करदा है। तेरे सिर च जू नहीं रींगदी, दुनिया च तू अपनी अड़ी दा पक्का है, उलमा दे वाज सुनना, जुमे पढ़ना, दरस सुनना, लेकिन तेरी सुई उथे दी उथे ही है। याद रख इन्ना बत्श रब्बिका लशदीद, रब दी पकड़ बड़ी सख्त। शराबियां नू कबरां च मारा पैणियां ने, मां बाप नू दुख देण वाले, मां बाप नू सताण वाले, माई बाप नू रुआण वाले, इन्हां नू भी कबर च बड़ियां जुतियां पैणियां ने। इन्हां ते 99 सप मुसल्लत कर दिते जाणगे। एक सप एक डंग मारेगा 40 साल तक उदा जहर नहीं जाएगा। ओए कबर दे ते ठूए ही बड़े जरीले ने। एक फौजी आंदा जदों 1965 दी जंग होई ना ते असीं एक कब्रिस्तान दे विच अपना असला रखिया
قبرستان چھپ سی جرا دب دب سی اصلہ چھپا کے رکھیا تے میں کول راکھی بہ گیا مینوں میری ڈیوٹی لگ گئی تو اصلے دے کول بہنا کہندا میں سامنے دیکھیا ایک قبر اس طرح ہلے اس طرح آندا میں جو قریب گیا نا تے ویکھیا قبر چ سوراخ کے ڈنگر نے پیر رکھیا تے میں اپنی اکھ نال لائی تے ٹھواں جویں چوہا نہیں ہوندا ایویں دا ٹھواں او جڑی میت نا او دے نال اپنا منہ لائے زبان لائے میت بھی ہلے تے قبر بھی ہلے آندے نے جڑا چھرا سی نا چھرا رائفل دے اگے لگا ان میں وچ داخل کیتا ٹھوئے نو پیچھے وہ ٹھواں پیچھے ہونے کی بجائے میرے مگر لگ گیا آندے نے جڑی چھپڑی پانی والی سی میں اودے جا کے وڑ گیا وہ میرا پیچھا نہ چھڈے آندا میں چھپڑی دے وچ کھڑا ٹھوئے نے نا پانی دے چھپڑی دے اوتے اپنا منہ ہی رکھیا وہ چھپڑی دا پانی ایویں ابلیا جویں ہانڈی ابلدی آندا میریاں جنیاں لتاں پانی سن وہ ساری پھر انہاں لتاں دے اوتے دنیا دے کسے ڈاکٹر دی دوائی نے اثر نہیں کیتا دنیا دے بڑے بڑے وڈے ڈاکٹر بڑی بڑی قیمتی دوائیاں لائیاں لیکن لتاں گل گئیاں لتاں ٹھیک نہیں ہوئی جدا ٹھوا اتنا زہریلا ظالما پتہ ہے کیڑے ویلے اس جسم چوں روح نکل جائے اور دنیا دے اندر جڑا والدین دا گستاخ ہے نا انہوں دنیا جی سزا مل جائے میری گل یاد رکھ لو باقی جن عذاب نے نا تو وہ آخرت ملنے نے نا جڑا والدین دا گستاخ ہے وہ زمین دی دھرتی تے سکھ دی نیندر نہیں سو سکدا اور جب تک جویں وہ اپنے باپ نہ ماں نہ کردا ہے جب تک وہ نہ ہوئے گا نہیں انہوں موت نہیں آئے گی قبر دے اندر چگل خوراں نوں عذاب ہونا ہے پیشاب دے چھٹیاں تو جڑے پرہیز نہیں کردے انہاں نوں عذاب ہونا ہے جڑے نمازاں چ سستیاں کردے نے انہاں نوں قبراں چ ماراں پین گیاں لوہے دی گرز آقا فرماندے نے پہاڑ تے مار دیتی جائے وہ بھی ریزہ ریزہ ہو جائے گا اللہ اکبر کبیرہ یاد رکھنا قبر چ کلیاں ہی جانا ہی کسے نال بولو جو کہندے سن مرانگے نال تیرے جدو دفن کر کے واپس آندے نے جدو جڑے کہندے سن مرانگے نال تیرے اج انہاں وی بازیاں ہاریاں نے جڑے ترستے سن دید نو دنے راتی اج انہاں وی باریاں ماریاں نے باغ وچ جدو فضا وال کھولے پنچھی اڈ گئے مار اڈاریاں نے محمد پوٹیا جھوٹا ہی جگ سارا سچیاں رب دیاں یاریاں نے یہ نہیں وفادار جنہیں ترنا جانا ہے اللہ اکبر کبیرہ شیخ عبدالعزیز بن صالح مسجد نبوی دے امام نے وہ نے ایک واقعہ بیان کر دینے ایک نوجوان لڑکی فوت ہوئی تو انہوں دفن کیتا تو دا پائی دا پٹوا جڑا سی نا وہ کدے قبر چ ڈگ پیا وہ جو دوبارہ گیا نا قبر کھولی تے قبر دے وچوں دھواں ہی نکلی جائے آگ ہی نکلی جائے قبر چ انہوں عذاب ہو رہا سی شیخ صالح عبدالعزیز بن صالح لکھتے نے بیان کرتے سن اکثر و بیشتر مسجد نبوی کے اندر جمعہ پڑھا دیا دروس کے اندر یہ واقعہ بہت زیادہ بیان کر دے جب اس نوجوان نے دیکھا میری بہن نو تے قبر چ عذاب ہو رہے انہیں ماں نو آن کے پوچھا امی بہن کی کم کردی سی جی فرمایا پتر اینو کہنی ہے نماز ٹائم نہ پڑھدا ہے کوئی نہیں سی پڑھدی نماز تے بڑی سستی کردی سی اس نماز چ سستی کرن دی وجہ تے نو قبر چ عذاب ہو رہا اور کوئی برائی نہیں سی لیکن نماز پڑھتی سی پڑھتی ضرور سی لیکن بے ٹائمیاں پڑھتی سی مرضی نہ پڑھتی اس نماز چ سستی کرن دی قرآن کی آندا ہے فلما ازاحوا الصلاۃ واتبعوا الشہوات فسوف یلقون غیا جڑے دنیا دی خواہشات دے پیچھے نمازاں نو ضائع کر دیندے نے انہاں نو وادی غی دے اندر سٹیا جائے گا وادی غی کیڑی ہے جتھے جہنمیاں دا گندا پیپ تے ریشہ جمع ہوندا پتا جی وادی گئی وہ دے اندر آقا فرماندے نے ایک پتھر نا وادی گئی سٹیا گیا 70 سال تک وہ پتھر تھلے جاتا رہا ہے وہ دی گہرائی نو نہیں پا سکیا یہ جڑے نمازاں نو ضائع کر دے نے انہاں نو وادی گئی تے سٹیا جائے گا پانی منگن گے آقا فرماندے نے انہاں نو جہنمیاں دا گندا پیپ تے گند انہاں نو پلایا جائے گا جتھوں دی لنگدا جائے گا انہاں دی اندر پخانے را باہر آؤندیاں جان یہ جڑے نمازاں چ سستیاں کردے نے او تے جڑے پڑھ گئی نہیں جڑے سستی کرتے ہیں انہوں نے وادی گئی چ جانا ہے جڑے پڑھتے ہی نہیں بولو
بولو دے صحیح میرے بھائیو، اگر تھوڑے کہن تے تھوڑا بیٹا نماز نہیں نہ پڑھدا پھر سمجھو تھوڑے چ کمی، تھوڑی نو نماز نہیں نہ پڑھدی سمجھو تھوڑے چ کمی، پھر رب نو تنہائی چ ضرور کیا کرو اللہ میں اپنا حق ادا کر چھڑی منو نہ پھڑی۔ یقین کرو رون آتا ہے میں ممبر تے کھڑا باوضو، میں بھی اس مرض دا شکار ہاں۔ جس انسان دا بیٹا نماز نہ پڑھے اس باپ کے جین دا کوئی حق نہیں۔ اور ظالمہ اے تو دیتا ہے سبق جنہیں تیرے پال کے جوان کیتا ہے، جنہیں تو لکمے دے کے جوان کیتا ہے، جنہیں تیرے لاڈ ویکھے نے، آج اس باپ تے کہتے نماز نہیں پڑھدا کوئی بڑی بہادری نہیں۔ آسمان تے رب ویندا ہے، جڑا رب دا حیا نہیں کردا انہیں ماں باپ دا حیا کیتھوں کردا۔ میرے ایک دوست آئے کراچی تو ایتھے نا رشتہ ویکھن واسطے، وہ بندہ رات رہا سویرے سرگی مسجد چ گیا، مسجد دے وچوں سیدھا ایئرپورٹ تے ٹر گیا۔ انہاں پیچھے فون کیتا حضرت ناشتہ نہیں کرتا کتھے ہو تسی؟ انہاں کہا میں ایئرپورٹ تے۔ انہاں کہا تسی چلے گئے ہو کی گل خیر سی؟ انہاں کہا میں جڑی گل ویکھن واسطے آیا سا نا وہ یہ سی کہ بچہ سویرے فجر دی نماز چاہتا ہے، تہاڈا بچہ تے گھر ستا رہا ہے، جڑا رب دا حیا نہیں کردا انہیں میری بیٹی دا حیا کی کرنا ہے۔ لہذا مینوں اس بات دا فکر نہیں کہ میں ٹکٹ لا کے کراچی تو آیا میرے پیسے لگے، نہیں تھوڑا بچہ بے نماز ہے، اس سویرے بستر تو اٹھدا نہیں، رب دی آواز پیندی اللہ اکبر، یہ رب دا حیا نہیں کرتا، انہیں کل نو میری بیٹی دا حیا کرنا۔ میرے بھائیو آئیے ذرا غور کیجئے، قبر سے عذاب ہونا ہے، قبرستان سے عذاب ہونا ہے۔ جگاں دے پیر فرماندے نے حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ آخری بات سن لو، میرے پیغمبر دا صحابی زخمی ہو جاندے، زخمی ہو گئے تے نبی پاک نے نا سعد نہ پیار بڑھا تے مسجد نبوی جی خیمہ لا دیتا، خیمہ لا کے نا او دے وچ نو رکھیا تے سعد نو زخم سن تے نبی پاک آندے نے میں سعد نو پٹیاں خود کرنیاں نے۔ حضرت سعد زخماں دی تاب نہ لا سکے، فوت ہو گئے۔ جدوں انہاں دی روح قبض ہو جاندی ہے، جگاں دے پیر رب دے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام انہاں نو نہلایا جاندا ہے، انہاں دی چارپائی اٹھائی جاندی ہے تے چارپائی بڑی ہلکی پھلکی ہے۔ صحابہ آندے نے وزن تے نیکیاں دے ہوندے نے، ساتھ دی وزن ہی کوئی نہیں، ساتھ دی چارپائی دا وزن کوئی نہیں۔ فرمایا میرے صحابیو سعد ایک ایسا بندہ سی، ایسا مومن سی، ایدی وفات دے اتے اللہ دے ستے عرشی ہل گئے نے تے سعد دے جنازے دے اندر 70,000 فرشتیاں نے آن کے شمولیت کی تھی ہے۔ یہ سعد دی چارپائی نو تسی کندہ ہی نہیں دے رہے، آسمان دے نوری ملائکہ بھی کندہ دے رہے نے۔ یہ نام مقرر ہے جدی وفات تے اللہ دا عرش ہل گیا تے جدے جنازے نو رب دے فرشتے کندہ، حدیث دے الفاظ نے نبی علیہ السلام ہڈیاں چک چک کے چل رہے، ہڈیاں چک چک کے، اگلے اللہ سنے ہڈیاں کیوں چک، فرمایا فرشتے بھی نال جا رہے نے کہ میں اس واسطے ہڈیاں چکنا کہ فرشتیاں دے پراں تے محمد دا پیر نہ آ جائے۔ ایسے مومن بھی گزرے تے جدوں نبی علیہ السلام نے جا کے لادی لایا نا، سن لو دھیان نال، لادی لایا قبر مٹی پہ گئی، جگاں دے پیر کول بیٹھے نے تے آقا پڑھدے نے اللہ اکبر کبیرہ سبحان اللہ الحمدللہ۔ صحابہ دے نے محبوب جی اج تک کدی ایویں دا منظر نہیں دیکھیا، تسی اللہ اکبر کبیرہ پڑھدے ہو سبحان اللہ الحمدللہ۔ آقا فرماندے نے سعد بڑا نیک سی لیکن قبر نو پیار نہ ملی ہے، سعد دیاں پسلیاں سجے پاسے تے سجیاں کھبے پاسے، میں اللہ دی بڑائی تو دی پکیزگی تے حمد بیان کیتی ہے، سعد نو قبر نے چھڈ دیتا ہے۔ یہ سعد نو پیار نہ قبر ملے تے غصے نہ ملے کہ پھر کی ہوئے گا؟ قبر مروڑے جیویں کولو مروڑ دا، گنے دیاں مٹیاں جیویں ویلنا توڑ دا، پناہ خدا دی لوکو ککھ نہیں جے چھوڑ دا، اللہ بچاوے ساڈے تائیں۔ آئیے ذرا غور کیجئے اینڈ تے گل میں بڑی توجہ دے نال
जेड़े लोग कबर कबर याद कर रही अना बैतुल गुरबा मैं तन्हाई दा करा, अना बैतुल तुराब मैं मिट्टी दा कच्चा मकान। कोठियां च जिंदगी बसर करने वाले तेरे थले फर्श भी मिट्टी दा होना, उत्ते मिट्टी सज्जे खब्बे मिट्टी। अना बैतुल दूध मैं सब ते ठोया दा घर हां, अना बैतुल गुरबा तू मेरियां तन्हाइयां नूं जानता नहीं। और कबर आंदी है मेरे ते आकर के चलने वाले, जरा गौर कर, तवज्जो कर, मेरे ते आकर के चलना दिन रात कदी सोचिया ही। हजरत अनस बयान कर देने जग्गां दे पीर ने फरमाया इन्नल अर्जा तनादी कुल्ल यौमिन, फरमाया बेअशरी कलिमातिन यातीन। हजरत 10 मरतबा कबर जड़ी है 10 गल्लां कहंदी है, ऐ इब्ने आदम तू आउणा मेरे अंदर, जो मेरे उत्ते दौड़ना, ऐ आदम तस आ अला ज़हरी, मेरे उत्ते दौड़न वाले आ, एक वक्त आउणा तू मेरे च कैद होना। अल्लाहु अकबर, मेरे ते नाफरमानियां करन वाले आ, एक वक्त आउणा तू मेरे अज़ाब च मुब्तला होना। अल्लाहु अकबर, मेरे ते हसन वाले आ, मेरी पुछ ते हस हस के गल्लां करन वाले आ, एक वक्त आउणा तू मेरे पेट च ज़ारो कतार रोएगा। अल्लाहु अकबर, व तज़हकु अला ज़हरी व तबकी फी बतनी व तफरहु अला ज़हरी, मेरे ते आकर आकर के चलन वाले आ, वला तहज़नु बतनी, फरमाया तू मेरे विच आएगा ते बड़ा गमज़दा होएगा। मेरे ते माल जमा करन वाले आ, मेरे पेट च आएगा तेनू लग पता जाएगा। कबर की आंदी है मेरे उत्ते हराम खान वाले आ, दुनिया च हराम खाना जिथों लभदा माल खाई जाना, लेकिन तू जदों मेरे विच आएगा फिर तेनू लग पता जाएगा। कबर की आंदी है कबर नू उडीका रोज रहिंदियां ने तेरियां, मौत घर तेरे रोज मार दिए फेरियां। कल्ला इत्थे आया ते कल्ला इथों जाना ऐतियां पुत्ता तेरे आना कम तेरे आना, जिन्ना लई तू राती दिने करे हेरा फेरियां। बोलते रही किहदे वास्ते बंदा हेरियां फेरियां, इधरों उहदा माल खादा, उहदा खादा, भैन दा खादा, भरा दा खादा, उहदे अगे झूठ मारिया, माल कमाण वास्ते, किन्ना वास्ते? औलाद वास्ते। अपना भरोसा नहीं तेरा कड़ी पलदा, करना है मान भला दस केड़ी गल दा, तेरियां ते सावां भी नहीं बंदिया ए तेरियां। तू एवं आना ओ जमीन का मालक आ, इन्ने प्लाट ने साफी च इन्नियां कोठियां ने, इन्ने मरबिया का मालक आ, इन्ने मैं उत्थे फलां कनूनियां बना छड़ियां ने, वो तेरी ते साह भी तेरी नहीं जी तेरे विचों निकलन रही है। जे किसी बंदे की है मैनूं दसो। मान कानू करना है हुसन ते जवानी दा, जिंदगी तेरी जिवें बुलबुलाए पानी दा, खत्म कर जाना तेनू मौत दियां नेरियां। अगली गल सुन लो बड़ी कमाल, एवी कानू चलिया ए जहान सारा मलिया, खाली हाथ होवेगा तू जदों इथों चलिया, मज्जां गावां इथे रह जानियां लवेरियां। बोलदे रही उड़ जाना पंछी जेड़ा ए तेरे विच बोलदा, कौडी भी नहीं मुल रहना फिर खाली खोलदा, खत्म हो जानिया ने शाना ए उचेरियां। अल्लाह अकबर, जिन्हां दे वास्ते सारा कुछ इकट्ठा करना, मिट्टी विच दब देना तेनू रिश्तेदारां ने, चेहरा वेख डर नहीं ऐ तेरे गूढ़े यारां ने, बूढ़ियां ने जिन्ना नाल यारियां ए तेरियां। ये किन्ना वफा दे रिश्ते लभदे हो, वो बोलते नहीं वफा है ना रिश्ते, ये ना भी बुक भर भर के तेरे पाने। भला तेथों नहीं हुंदा ते बुरा भी ना कर तू, बदियां दे नाल अपनी झोली ना पर तू, सचियां ने सबे गल्लां पसरूरी ए तेरियां।
ਕਬਰ ਨੂੰ ਉਡੀਕਾਂ ਰੋਜ਼ ਰਹਿੰਦੀਆਂ ਨੇ ਤੇਰੀਆਂ, ਮੌਤ ਘਰ ਤੇਰੇ ਰੋਜ਼ ਮਾਰਦੀ ਏ ਫੇਰੀਆਂ। ਵਾਖਿਰ ਦਾਵਾਨਾ।